बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बड़ी ख़बर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। ख़बर नाज़रीन ये है कि शहर इक़्तिदार में एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। एक गैर मामूली किस्म की हलचल देखने को मिली है, जिसके नतीजे में नाज़रीन एक तो बहुत सारे ज़िम्मेदारान लोग जो है वो बेनकाब होकर रह गए हैं, और इसके साथ साथ जो आर्मी चीफ़ की तैनाती की समरी का मामला है, उसका भी नाज़रीन मुकम्मल तौर पे ड्रॉप इन हो गया है। अब ये डेवलपमेंट क्या हुई है और कौन से लोग बेनकाब हुए हैं और आर्मी चीफ़ की तैनाती की समरी का ड्रॉप इन कैसे हुआ है, ये सारी तफसीलात अब से कुछ देर के बाद आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। लेकिन इससे पहले नाज़रीन, दो साबिक वज़रा आज़म से जुड़ी 4 बड़ी अहम ख़बरों की डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। इन ख़बरों में इमरान खान साहब की ख़बरें भी शामिल हैं और नवाज़ शरीफ की ख़बरें भी शामिल हैं। तो सबसे पहले आगाज़ करेंगे साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से जुड़ी जो एक बड़ी अहम ख़बर है, उनकी डिटेल आपकी खिदमत में पेश करेंगे। तो ख़बर नाज़रीन ये है कि जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को तोशाखाना रेफरेंस में जो डिस्क्वालीफाई किया गया था, उस फैसले के नाज़रीन 2 पार्ट्स थे। एक हिस्सा तो वो था जिसमें इमरान खान साहब को NA 95 मियांवाली की जो सीट थी, उस तोशाखाना रेफरेंस को एक्सेप्ट करते हुए इमरान खान को मियांवाली की कौमी असम्बली की नशिस्त से नाअहल करार दे दिया गया था। और फैसले का दूसरा पार्ट ये था कि उस 5 रुकनी बेंच की जानिब से, जिसकी सरबराही चीफ इलेक्शन कमीशन सिकंदर सुल्तान राजा कर रहे थे, उस 5 रुकनी बेंच ने अपने इलेक्शन कमीशन के ऑफिस को ये डायरेक्ट किया, यह हुक्म जारी किया कि तोशाखाना का रेफरेंस पॉजिटिव प्रूव होने के बाद इमरान खान डिस्क्वालीफाई हो चुके हैं, तो उनके खिलाफ फौजदारी केस की जो कार्रवाई है उसको इनिशिएट किया जाए और ट्रायल कोर्ट में यानी मुतल्लिका फोरम पे इमरान खान के खिलाफ फौजदारी मुकदमे का रेफरेंस भेजा जाए, यानी बाकायदा तौर पे इमरान खान के खिलाफ फौजदारी मुकदमा बनाया जाए, क्योंकि उस फैसले में ये लिखा गया था कि इमरान खान करप्शन और करप्ट प्रैक्टिस के मुर्तकब जो है वो करार पाए हैं, मुर्तकब हुए हैं। तो आज नाजरीन, जो इलेक्शन कमीशन के ऑफिस की जानिब से ये रेफरेंस तैयार करके इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी को भेजा गया था, आज उसकी जो जज साहब हैं ज़फ़र इकबाल साहब, उन्होंने पहला जो स्टेप लिया है वो ये है कि इस रेफरेंस के ऊपर, इस मुकदमे के ऊपर इमरान खान साहब को नोटिस जारी कर दिया है। और ये सिर्फ नोटिस इमरान खान साहब को जारी नहीं हुआ, दूसरा नोटिस किसको भेजा गया है वो भी आगे चल के आपको बताते हैं। लेकिन नाज़रीन, ये जो रेफरेंस है, इसमें सेक्शन जो इलेक्शन एक्ट है 2017 का, उसके सेक्शन 137, 167 और 170 के तहत इमरान खान के खिलाफ करप्शन और करप्ट प्रैक्टिस का फौजदारी मुकदमा चलाने की इस्तदा की गई है, और इमरान खान के खिलाफ इस मुकदमे को जो है वो एक्सेप्ट करने का कहा गया है इलेक्शन कमीशन की तरफ से। तो जज ज़फ़र इकबाल साहब ने अपनी पहली यानी अटेम्प्ट के ऊपर इमरान खान साहब को नोटिस कर दिया है, और साथ में इलेक्शन कमीशन को भी जो है वो नोटिस कर दिया गया है, और कल इस मुकदमे की पहली बाकायदा समाअत होने जा रही है। तो ये इमरान खान साहब के लिए एक कानूनी महाज पे, अदालती महाज पर एक बुरी खबर इसको कहा जा सकता है। लेकिन नाज़रीन, तोशाखाने की खबर तो आपके साथ हमने शेयर की। आज हामिद मीर के प्रोग्राम कैपिटल टॉक में एक और छोटे से स्कैंडल का इंकशाफ किया गया चेयरमैन PTI इमरान खान साहब से मुतल्लिक। हामिद मीर साहब ने बताया, जो मैंने सुना अपने इन गुनाहगार कानों से, उन्हें कहा कि इमरान खान साहब पे तोशाखाना का रेफरेंस बना, डिस्क्वालीफाई हो गए, ट्रायल कोर्ट को उनके खिलाफ फौजदारी मुकदमा भिजवा दिया गया। 1987 में जो इंडिया के दौरे में पाकिस्तान टीम वहाँ पे जीती थी, तो टीम को जो गोल्ड मेडल्स दिए गए थे इंडिया की तरफ से जीतने के ऊपर, कामयाबी के ऊपर, तो एक गोल्ड मेडल इमरान खान को भी मिला था। इस बात का तज़किरा आज ख्वाजा आसिफ साहब ने कौमी असम्बली के ऐवान में भी किया है। उन्होंने कहा कि वो गोल्ड मेडल बाज़ार में बिक रहा था और किसी शहरी ने वो ख़रीदा और जाके PCB को दिया कि ये वो गोल्ड मेडल है जो पाकिस्तान की टीम जीत के आई थी। लेकिन वो गोल्ड मेडल गालिबन, जिस तरह से ख्वाजा आसिफ साहब ने बात की, उससे ऐसा लगा कि ये गोल्ड मेडल जो है इमरान खान का था, और इमरान खान साहब ने वो गोल्ड मेडल जो है वो बाज़ार में बेच दिया।
اور پھر بازار سے اس گولڈ میڈل کو کسی شہری نے خرید کے پی سی بی کو واپس کر دیا اور وہ جو گولڈ میڈل ہے وہ پی سی بی کے میوزیم میں جو ہے وہ اسے محفوظ کر دیا گیا ہے۔ اگلی 3 خبریں ناظرین نواز شریف سے متعلق ہیں۔ پہلی خبر یہ ہے کہ جو ویزا کی اپلیکیشن لندن کے امیگریشن آفس کی جانب سے ریجیکٹ کر دی گئی تھی، امیگریشن یا متعلقہ جو پاسپورٹ کا جو آفس ہوتا ہے جہاں پہ ویزا کا اجرا ہوتا ہے، تو وہ جو اپلیکیشن ریجیکٹ کر دی گئی، تو پھر ویزے کی توسیع کے لیے ہوم آفس سے نواز شریف نے اپیل کی تھی کہ انہیں ویزا میں ایکسٹینشن دی جائے۔ تو پچھلے کچھ عرصے سے غالباً 1 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو چکا ہے، وہ اپیل جو ہے وہ ہوم آفس میں زیر التواء چلی آ رہی تھی، لیکن اب ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ نواز شریف نے وہ اپیل انگلینڈ کے لندن کے ہوم آفس سے واپس لے لی ہے۔ اور دوسری خبر نواز شریف سے یہ ہے کہ نواز شریف صاحب سیر و تفریح کے لیے جا چکے ہیں، اور وہ اکیلے نہیں گئے بلکہ ان کے سیر و تفریح کے لیے گئے ہیں مریم نواز صاحبہ، حسین نواز اور جنید صفدر، 5 یورپین ممالک کی سیر کے لیے وہ روانہ ہو چکے ہیں۔ یعنی صرف فیصلہ نہیں ہوا، یہ نواز شریف، حسین نواز، مریم نواز اور جنید صفدر یورپین ممالک کی سیر کے لیے جا چکے ہیں اور ایک یورپین ملک میں پہنچ بھی چکے ہیں۔ اگلی جو خبر ہے نواز شریف کے حوالے سے وہ ان کے علاج معالجے سے متعلق ہے، اور خبر یہ ہے کہ پاکستان واپس آنے سے پہلے سابق وزیر اعظم نواز شریف جو ہے وہ امریکہ جائیں گے۔ امریکہ میں وہ اپنی شریانوں کے پروسیجر سے متعلق مختلف ڈاکٹر سے ملاقات کریں گے، اور پھر وہاں سے ان کی لندن واپسی ہوگی، اور لندن میں آ کے ان کا وہاں پہ ایک اور آپریشن یا کوئی پروسیجر ہوگا۔ اس کے بعد سابق وزیر اعظم نواز شریف جو ہیں وہ اپنی بیٹی مریم نواز کے ساتھ جو ہے وہ پاکستان واپس آئیں گے۔ یہ تو ناظرین وہ خبریں تھیں جو سابق وزراء اعظم سے جڑی تھیں۔ اب جو غیر معمولی ڈیولپمنٹ اسلام آباد میں ہوئی ہے اس کی جو ڈیٹیل ہے وہ آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے ہیں۔ اب ناظرین مجھے چھوٹا سا وقفہ لینا پڑا۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ شہر اقتدار میں غیر معمولی ہلچل اور بڑی پیش رفت کیا ہوئی ہے۔ آج ناظرین کچھ صحافیوں کی جانب سے نیشنل میڈیا پہ یہ رپورٹ کیا گیا کہ آرمی چیف کی تعیناتی کی جو سمری ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس کو موصول ہو گئی ہے۔ 5 سینئر جو آرمی کے افسران ہیں جو سینیٹری لسٹ میں آتے ہیں ان کے نام اس لسٹ میں شامل ہیں، اور وزیر اعظم شہباز شریف نے ہنگامی اجلاس بلا لیا ہے کہ نئے آرمی چیف کی تقرری کے اوپر فیصلہ کیا جائے۔ تو کچھ دیر وہ خبریں مختلف چینلز کے اوپر چلتی رہیں، اور ایک لگا کہ یہ معاملہ اپنے منطقی انجام کی طرف جا رہا ہے، تو انتظار کی گھڑیاں لوگ کہنے لگے ختم ہوگی اور سمری موصول ہوگی، جس کا بڑی بے چینی اور بڑی شدت کے ساتھ انتظار کیا جا رہا تھا۔ اور پھر اس کے بعد نازل ہوا یہ کہ جتنے رپورٹر تھے، یہ خبریں دینے والے، ان کے چینلز نے یہ خبریں آہستہ آہستہ واپس لینا شروع کر دیں، ان خبروں کو کول ڈاؤن کرنا شروع کر دیا۔ تو پھر اس کے بعد اس معاملے کی تصدیق خواجہ آصف صاحب نے بھی کر دی۔ خواجہ آصف صاحب نے بھی کہا کہ ہمیں کوئی سمری موصول نہیں ہوئی، اور اس کے بعد ابھی کچھ دیر پہلے جب ہم یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں نیشنل اسمبلی میں خواجہ آصف صاحب نے خطاب کیا۔ اس خطاب میں خواجہ آصف صاحب نے عمران خان صاحب سے متعلق بھی انکشافات کیے کہ اگر فوج نیوٹرل ہو گئی ہے، اے پولیٹیکل ہو گئی ہے، تو یہ وہ شخص ہے جو فوج کو ابھی بھی اے پولیٹیکل نہیں ہونے دے رہا، انہیں بار بار ٹیز کر رہا ہے، تنگ کر رہا ہے کہ آپ نیوٹرل نہ رہیں۔ اور پھر اسی تقریر سے پہلے خواجہ آصف صاحب کیپٹل ٹاک میں بھی گئے، اور وہاں پہ خواجہ صاحب نے تمام گتھی جو تھی اس کھول کے حامد میر کے ذریعے ان کے پروگرام کے ذریعے عوام کے سامنے رکھ دی۔ انہوں نے کہا کہ سمری آئی نہیں، انہوں نے کہا کہ آج آرمی چیف کی تعیناتی کا جو پروسیس ہے اس کا باقاعدہ طور پہ آغاز ہوا ہے، اور وہ پروسیس کیا ہے اس سے پہلے ویلاگ میں آپ ناظرین کے ساتھ ہم شیئر کر چکے ہیں کہ اگر آرمی چیف کی تعیناتی کا معاملہ ہو، مسلح افواج کے کسی سربراہ کی تعیناتی کا معاملہ ہو، یا چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کی تعیناتی کا معاملہ ہو، تو اس کا پروسیجر آئین کے آرٹیکل 243 کے سب کلاس 3 میں بڑا واضح دے دیا گیا ہے کہ کوئی بھی اگر عہدہ فوج میں ویکنٹ ہوتا ہے جس کی تقرری وزیر اعظم نے کرنی ہے، تو وزیر اعظم کی جانب سے ایک لیٹر لکھا جاتا ہے وزارت دفاع کو کہ جو سیٹ ویکنٹ ہوئی ہے، اگر ایک سیٹ ویکنٹ ہوئی ہے تو 2 نام جو ہے وہ وزیر اعظم جو ہے وزارت دفاع سے منگواتے ہیں کہ ادارے سے یہ ایک ویکنٹ سیٹ کے لیے نام منگوائے جائیں۔ تو ایک اگر سیٹ ویکنٹ ہو تو 2 نام ادارے سے منگوائے جاتے ہیں، اور اگر 2 سیٹیں ویکنٹ ہو تو پھر 5 ناموں کا پینل جو ہے وہ جی ایچ کیو
वजारत दिफा के कहने के ऊपर वजारत दिफा को भिजवाता है और फिर वो नाम जो है उसका पैनल जो है वो फिर वजारत दिफा की जानिब से PM ऑफिस को भेज दिया जाता है। तो आज ख्वाजा आसिफ साहब ने ये कैटेगोरिकली कह दिया है कि प्रोसेस का बाकायदा आगाज़ हो गया है और उन्होंने कहा है कि वज़ीर आज़म ऑफिस की जानिब से एक ख़त लिखा गया है जिसमें ये कहा गया है कि वजारत दिफा से कहा गया है कि आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के लिए जिन 2 ओहदों पर तकर्री होनी है, इन ओहदों पर तकर्री के लिए नाम वज़ीर आज़म ऑफिस को, वज़ीर आज़म हाउस को भिजवाए जाएँ। तो ख्वाजा आसिफ ने कहा कि ये समरी आज वज़ीर दिफा को मौसूल होगी है और इस समरी से मुतल्लिक उन्होंने कहा कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने यानी वजारत दिफा ने GHQ को आगाह कर दिया है कि PM ऑफिस नाम मांग रहे हैं आर्मी चीफ की तकर्री के हवाले से, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के हवाले से। तो ख्वाजा आसिफ ने कहा कि अगले 24 घंटों में ये जो नाम है उम्मीद है कि वजारत दिफा को GHQ की जानिब से जो है वो रिसीव हो जाएंगे। जैसे ये नाम मौसूल होंगे इन नामों के ऊपर आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का जो तकर्रुर है वो कर दिया जाएगा, नाम फाइनलाइज हो जाएंगे। एडवाइस जो वज़ीर आज़म जो सदर मुमलिकत आरिफ अलवी को भिजवाएंगे और सदर साहब के दस्तखत होने के बाद वजारत दिफा इन नामों का नोटिफिकेशन जारी कर देगी। तो ये नाज़रीन आज आर्मी चीफ की तैनाती की समरी का ड्रॉपसिन हुआ है। तकरीबन मीडिया ने चला दिया कि समरी मौसूल हो गई और फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने पहले सुबह कहा कि समरी मौसूल नहीं हुई, तो कुछ मीडिया की तरफ से कहा गया कि नहीं ये गलत बात कर रहे हैं। तो उसके बाद फिर ख्वाजा आसिफ साहब ने कौमी असम्बली में बड़ी क्लैरिटी के साथ कह दिया कि भाई आज PM ऑफिस की जानिब से उन नामों के लिए आज वजारत दिफा को लिखा गया है और अगले 24 घंटों में वो नाम GHQ के ज़रिए हम वसूल करेंगे और उसे PM ऑफिस को भिजवा दिया जाएगा। तो ये था नाज़रीन आज का हमारा व्लॉग। आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासिर हो। अपनी ढेर सारी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।